नौ मुंतखब चेयरमैन सेनेट सबसे पहले अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे। सदर मुमलिकत के मुकर्रर करदा प्रेजाइडिंग अफसर चेयरमैन सेनेट से हल्फ लेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन हैं पंजाब असम्बली के मुसर्रत जमशेद चीमा साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनसे भी मजीद बात करते हैं। सर, पहले तो आपको वेलकम करेंगे और आज इस इलेक्शन को आप कैसे देख रहे हैं? सर फरमाइए, ये भी फरमाइएगा कि कैसे देखती हैं आप आज होने वाले इस इलेक्शन को, खासकर अगर बात की जाए डेमोक्रेसी की तो वो डेमो कैमरा कैरेसी बन गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले तो ऑपोजिशन जो अपने होशे कंडे ड्यूरिंग गवर्नमेंट करती थी, अभी भी वो उन हथकंडों से बाज नहीं आ रही। इसके ऊपर इंक्वायरी भी हो रही है और उसके बाद एक कमेटी भी तश्कील दे दी गई है और इंशाल्लाह हक़ाइक़ जो है वो आवाम के सामने आ जाएंगे। लेकिन ये बौखलाहट का शिकार है और चूंकि इन्होंने नोटों की चमक से जो एक बेज़मीर लोगों ने अपनी तरफ से सो कॉल्ड बाज़मीर सर्विस शुरू की थी लोगों के ज़मीर खरीदने की, और पाकिस्तान का सबसे बड़ा ऐवान, पाकिस्तान का सबसे मुकद्दस ऐवान, वहाँ जो छांगा मांगा की, हॉर्स ट्रेडिंग की और जमीर फरोशी की जो मंडी लगाई गई, तो डेमोक्रेसी इनसे शर्मिंदा है, मुंह छुपाती फिर रही है। ठीक है मुसर्रत चीमा साहिबा, माजरत चाहूंगा कतई कलामी के लिए। आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि आप की बात अगर हम माने और ये समझें कि हुकूमत जो है वो तजब्ज़ब का शिकार है, सॉरी अपोजिशन तजब्ज़ब का शिकार है, तो हुकूमत को क्या जिम्मेदारी नहीं थी कि वो नज़र रखती सेनेट पर कि अगर आप समझती हैं कि हुकूमत की तरफ से ऐसा कोई नहीं, ये जो कैमराज वगैरह बरामद हुए हैं इसमें हुकूमत का कोई हाथ नहीं है, तो क्या इसमें हुकूमत का फेलियर आप नहीं समझती कि है कि वहाँ तक कैसे ये सब कुछ हो गया? देखिए, सबसे पहले तो जो मैं कहना चाह रही हूँ वो ये कि हुकूमत बिल्कुल भी तजब्जुब का शिकार होती या हमारे अंदर कोई क्यूरियोसिटी होती अपने लोगों को लेकर के, तो हमने तो देखें, हमें तो क्लैरिटी थी। हम लोग इतने ऑब्वियस थे कि प्राइम मिनिस्टर ने, कोई सिटिंग प्राइम मिनिस्टर इस तरह से इलेक्शन को फेयर एंड फ्री करने के लिए, बल्कि गवर्नमेंट को तो सूट करता है बोलियां लगाना, हुकूमत के खजाने से पैसे जाने हैं, कौन सा हमारे घरों से पैसे जाने थे अगर हम इनका इसी तरह से भोंडे तरीके से, बेहुदा तरीके से मुकाबला करते। लेकिन हम इस तरह की डेमोक्रेसी को नहीं मानते, हम इस तरह की मुसर्रत साहिबा, सवाल वही पे है, आपसे ये जानना चाह रहे हैं हम कि आपको नहीं लगता कि क्या इसमें हुकूमत का फेलियर है कि अगर सेनेट में इतना बड़ा आज जो है वहाँ पर एक काम होना था, एक इजलास होना था, उसके बावजूद वहाँ की सिक्योरिटी ये थी कि कोई भी आकर और कैमरा लगा के चला गया? नहीं, देखें, ये हुकूमत का फेलियर इस वक्त तक आप नहीं कह सकते। देखें, जहाँ तक द अमाउंट ऑफ मनी दे आर स्पेंडिंग और जिस तरह से ये खरीदो फरोख्त का बाजार जिसमें अरब रुपए ये लगा रहे हैं, चूंकि इन्होंने ये ठीक है मुसर्रत साहिबा, अगर आप ये कह रही हैं कि हुकूमत का फेलियर नहीं है तो फिर आप क्या समझती हैं, हुकूमत यहाँ से फ्रंट फुट पर आ गई है या बैक फुट पर चली गई है? देखिए, एक तो मैं अर्ज करूं कि मेरा मौकफ सामने आने दें। आप दोनों रैपिड फायर की तरह अगर क्वेश्चंस कर रहे हैं, मैं एक लाइन कंप्लीट नहीं करती तो आपका अगला सवाल आ जाता है। आप 10-12 सवाल इकट्ठे पूछ लें, लेकिन मुझे 1-2 मिनट दें जो कि मैं अपनी बात कम से कम। चलिए ठीक है, माजरत चाहेंगे आपसे मुसर्रत साहिबा, आप हमारे साथ मौजूद रहिए। इस वक्त हमें पीपल्स पार्टी की रुकन कौमी असम्बली शाहिदा रहमानी साहिबा ने भी ज्वाइन की है, उनसे बात कर लेते हैं। शाहिदा साहिबा, आपका बहुत शुक्रिया कीमती वक्त के लिए। आज ये जो कुछ अभी तक सेनेट में हो चुका है, इस पर क्या कहना चाहेंगे आप? इंतहाई अफसोसनाक है। आर्टिकल 226 की जो वायलेशन की है, आपको पता है कि चेयरमैन सेनेट इस वक्त सादिक संग्रामी साहब जो कि इसके तमाम तर चीजों के जिम्मेदार हैं और सेक्रेटरी जो असेंबली होता है वो इन तमाम चीजों का जिम्मेदार है। और हुकूमत अपनी नाकामी और हुकूमत अपनी नाअहली को छुपाने के लिए, मैं समझती हूँ खिसियानी दिल्ली खंबा नोचे के मुताबिक है कि हुकूमत ने जिस तरीके से हॉर्स ट्रेडिंग की, जिस तरीके से तमाम तर हुकूमती इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए तमाम तर हथकंडे इस्तेमाल किए, लोगों को खरीदो फरोख्त की पेशकश की। आपने देखा जब ये हुकूमत बन रही थी उस वक्त जहाज में खरीदो फरोख्त के लिए किस तरीके से भर भर के पार्लियामेंटेरियंस को लाया जाता रहा और किस तरह से शामिल करके ये सादा अक्सरियत के साथ हुकूमत बनाई। ये वो चोर लोग हैं, ये चोरों का टोला है जो बेनकाब हो चुका है और आज जिस तरीके से इन्होंने ये घिनौनी हरकत की है, इंतहाई शर्मनाक है। यही वजह है कि ये बौखला गए और आपने नहीं देखा कि अभी पिछले हफ्ते की बात है। अच्छा शाहिदा रहमानी साहिबा, लेकिन जो 3 मार्च को हुआ तो क्या आप हल्फन ये कह सकती हैं कि वहां पर हॉर्स ट्रेडिंग नहीं हुई है?
لیکن ہارس ٹریڈنگ بالکل بھی نہیں ہوئی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ حکومت کی جو 2.5 سالہ کارکردگی تھی وہ پارلیمنٹرین جو عوام سے ووٹ لے کر آئے تھے, وہ پارلیمنٹرین جو عوام کا غضب اور عوام کا عطاب جو ہے برداشت کرنے کے قابل نہیں ہے. وہ وعدے کر کے آئے تھے کہ 1 کروڑ نوکریاں, 50 لاکھ گھر اور تمام IMF میں نہیں جائیں گے, خودکشی کر لیں گے, کرپشن ختم کر دیں گے. وہ تمام چیزیں عروج پر ہیں, ٹیکسز کی بھرمار ہے, مہنگائی کا سونامی, سب تباہی کی شاہدہ صاحبہ آپ کا موقف سامنے آ گیا. آپ کے مطابق ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوئی ہے. آپ سے یہ جاننا چاہیں گے یہ جو سنجرانی صاحب ہیں, یہ آپ ہی کی پارٹی نے ان کو چیئرمین سینٹ بنایا تھا. اب جب آج وہ دوبارہ کنٹیسٹ کر رہے ہیں, پارٹی انہوں نے اگر بدل لی ہے تو آپ ان کے جو ہے ان کے اوپر بہت سارے سوالات اٹھا رہے ہیں. کیا وجہ ہے؟ کیا یہ معمول کے مطابق وہی سیاست ہے, یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ جو باتیں اب آپ کر رہے ہیں وہ آپ کو ابھی پتہ چلی ہیں, پہلے پتہ نہیں تھی, یا کیا ریزن ہے اس کے پیچھے؟ دیکھیں, جب سنجرانی صاحب, آپ کو یاد ہوگا کہ جب 2008 سے 13 تک کی ہماری حکومت تھی تو اس میں جو کمپلین سیل ہے اس میں ایز امپلائر یوسف رضا گیلانی کے انڈر میں وہ کام کر رہے تھے. اور اس کے بعد جب یہ الیکشن نون لیگ سے آئے تھے, وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے انڈر کام کر رہے تھے, اور تو آپ لوگوں نے سینٹ بنا دیا, چیئرمین بنا دیا. اور اس وقت آپ کا یہ بھی موقف تھا, مزمل میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ نون لیگ کے ساتھ مل کر چیئرمین نہیں بنانا ہے, آپ نے اتحاد کیا تھا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. دیکھیں, بات یہ کہ وہ آزاد حیثیت سے ایز اے سینیٹر آئے تھے, اور اس کے بعد ہم چونکہ اس وقت اپوزیشن میں تھے, PTI کے ساتھ ہمارا کولیشن تھا, اور ہم نے جب صادق سنجرانی صاحب نے یہ عہد کیا کہ ہم پیپلز پارٹی کو جوائن کریں گے, انہوں نے نعرے بھی لگائے, آپ نے سنے ہوں گے, اور پیپلز پارٹی سے اپنی وفاداری کا یقین دلایا. وہ تو اوٹ بھی اٹھانے کو تیار کرتے ہیں, ہم اوٹ نہیں, ہم نے کہا ہمیں زبان پر یقین ہے. اور اس کے بعد وہ آج یہ سوچیں کہ آج حکومت کے وزراء ایڈوائزر کہہ رہے ہیں کہ جی یہ شاہدہ رحمانی صاحبہ آپ ہمارے ساتھ لائن پہ رہیے گا. مسرت جمشید چیمہ صاحبہ بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں, ان سے مزید بات کرتے ہیں. مسرت صاحبہ فرمائیے گا, آپ نے تمام تر گفتگو بھی سنی ہے. شاہدہ رحمانی صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوئی ہے. آپ کا اور پاکستان تحریک انصاف کا موقف کیا ہے؟ دیکھیں, ان کے کہنے سے کیا ہے, عوام کے اوپر واضح ہے. میڈیا نے خود جو آڈیو ویڈیوز چلائیں گیلانی صاحب کے بیٹے کی, وہ بے ضمیر سروس یا باضمیر سروس کو لانچ کرتے ہوئے, اس کے بعد جس طرح سے پاکستان کی غریب عوام کا جو ٹیکس کا پیسہ تھا, لوٹی دولت تھی, اس کو جس طرح سے بے دریغ چور قسم کے لوگوں کو, اپنے جیسے لوگوں کے ضمیر خریدنے کے لیے استعمال کیا گیا. ادروائز تو یہ وہ گیلانی صاحب ہیں جن کے بچے ٹوٹی ہوئی خیبر گاڑیوں میں پھرتے تھے, اور پھر اس کے بعد اس ملک کے غریب عوام کی امداد میں ملنے والا ہار تھا کہ ان کی بیگم صاحبہ گھر لے کے چلی گئی تھی. ان کا ماضی یہ ہے. اتنے شاندار ماضی والے لوگوں نے جب یہ نوٹوں کی سروس شروع کی تو ریزلٹس تو یہ آنے ہی تھے. ان کے کہنے سے کیا ہوتا ہے, یہ وہ لوگ ہیں جو گوگل پہ اگر زرداری صاحب کا نام سرچ کرے تو 110% ان کے نام کے ساتھ آتا ہے, دا کرپٹ. آپ ابھی خود ٹائپ کر کے دیکھ لیں. اس کے بعد یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سرے محل اور جو زیورات رکھے ہوئے تھے سوئس اکاؤنٹ میں, ان کو ماننے سے انکار کیا تھا کہ یہ ہمارے نہیں ہیں. اور پھر اس کے بعد جس طرح سے بدنام زمانہ NRO ان کو ملا مشرف صاحب کے دور میں, تو پھر انہوں نے وہ ساری دولت واپس لی جس کو انہوں نے انکار کیا تھا. ان کے سچ بولنے کی داستان یہ ہے کہ جو محترمہ دوسری تھی, ان کے ساتھ ان کی جو آج کل سارے ماشاءاللہ چور ڈاکو پاکستان ڈاکو موومنٹ کے اندر اکٹھے ہو گئے ہیں, جو کہتی تھی میری لندن تو کیا پاکستان. مسرت صاحبہ ایک معذرت کے ساتھ کردار کشی کی طرف ہم نہیں جانا چاہتے. ہم بات کریں گے سینٹ الیکشنز کے حوالے سے, کیونکہ اگر کردار کشی کی بات آئی تو ایسے بہت سارے نام جو ہیں تحریک انصاف میں بھی شامل ہیں. معذرت کے ساتھ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا, آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ کیا آج آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آپ کے امیدوار کامیاب ہو جائیں گے؟ انشاءاللہ ہوں گے, انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ کا بھی. مسرت جمشید چیمہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں, پاکستان تحریک انصاف کی رکن ہیں.